बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और जमहूरिया गिनी बिसाओ के सदर जनाब उमर सीसोक को इम्बालो के दरमियान दीवान अमीरी में वाक़ शेख अब्दुल्ला बिन जासिम के नाम से मौसूम मजलिस में बाज़ाब्ता मुज़ाकरात हुए। मुज़ाकरात के दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात और उनको मुख्तलिफ शोबों बिलखुसूस सरमायाकारी और मईशत के शोबों में फ़रोग़ देने के इम्कानात और वसाइल के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के मुतादिद इलाक़ाई और आलमी मामलात ज़ेर बहस आए। दीवान अमीरी के चेयरमैन शेख सऊद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी और वज़ारत ख़ारजा में सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर अहमद बिन हसन अल हम्मादी ने कतर की जानिब से और वज़ीर ममलिकत बराए उमूर ख़ारजा और बैनुल अक़वामी ताउन मोहतरमा सूज़ी कार्ला बारबोसा ने गिनी बिसाओ की जानिब से मुज़ाकरात में हिस्सा लिया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी को यूक्रेन के वज़ीर ख़ारजा जनाब दिमित्री कुलेबा की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान रूस और यूक्रेन क्राइसिस की ताज़ा सूरत हाल पर बातचीत की गई। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने कतर की इस अपील को दोहराया कि सभी फ़रीक ज़ब्त व तहम्मुल का मुज़ाहरा करें और इख्तिलाफ़ात को तामीरी बातचीत और सिफारती ज़राए से हल करें और बैनुल अक़वामी तनाज़ात का पुरअमन तरीक़ों से तस्फ़िया करें और ऐसे इक़दामात न करें जिनसे कशीदगी में और इजाफ़ा हो। उन्होंने आम शहरियों की सलामती को यकीनी बनाने पर जोर देते हुए इसको पहली तरजीह करार दिया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और बैनुल अक़वामी कानून के बुनियादी उसूलों की पाबंदी पर जोर दिया, जिनमें बैनुल अक़वामी तनाज़ात को पुरअमन तरीक़ों से हल करना और ताकत के इस्तेमाल की धमकी न देना या ताकत का इस्तेमाल न करना और तमाम मुल्कों की खुद मुख्तारी, आज़ादी और इलाक़ाई सालमियत का एहतराम शामिल है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा के मुशीर और वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान डॉक्टर माजिद बिन मोहम्मद अल अंसारी ने ऐलान किया है कि नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी मॉस्को का दौरा कर रहे हैं, जहां आज पीर के दिन उनकी मुलाकात रूस के वज़ीर ख़ारजा जनाब सेर्गेई लैवरोव से होगी। डॉक्टर अल अंसारी ने कहा कि ये दौरा यूक्रेन में कशीदगी की वजह से दुनिया को दरपेश मुश्किल हालात में हो रहा है, जिसके दौरान रूस यूक्रेन बहरान की ताज़ा तरीन सूरत हाल और उसको हल करने के लिए सिफारती कोशिशों पर गौर किया जाएगा। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि कतर इस मसले के पुरअमन हल के लिए मुनासिब हालात पैदा करने की बैनुल अक़वामी कोशिशों को सपोर्ट कर रहा है। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी की सरपरस्ती में वज़ीर तिजारत व सनात शेख मोहम्मद बिन हमद बिन कासिम आल थानी ने नेशनल प्रोडक्ट वीक की तक़रीबात का इफ्तिताह किया। ये हफ्ता वज़ारत तिजारत व सनअत कतर तरक्याती बैंक के ताउन से मना रही है। इफ्तिताही तकरीब के दौरान वज़ीर तिजारत व सनअत ने कौमी मसनूआत हफ्ते की इस इनिशिएटिव की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि ये तकरीबात कतर के नेशनल प्रोडक्ट्स को सपोर्ट करने वाली कामयाबियों में एक इजाफा है। उन्होंने कहा कि ये हफ्ता तवील सफ़र का समरा है। इस मौके पर वज़ीर तिजारत व सनअत शेख मोहम्मद बिन हमद बिन कासिम आल थानी ने तमाम शरीक जिहतों बिलखुसूस कतर तरक्याती बैंक की तारीफ़ की, जिसने ऐसा इनिशिएटिव लिया जिसके ज़रिए पहली बार डिजिटल प्लेटफॉर्म के ज़रिए लोकल कंज्यूमर लोकल मैन्युफैक्चरर से वाकफियत हासिल कर सकेंगे। नवी कतर बैनुल अक़वामी ज़रई नुमाइश और तीसरी आलमी माहौलियाती नुमाइश जारी है। इन नुमाइशों के मौके पर वज़ीर बल्दियात डॉक्टर अब्दुल्ला बिन अब्दुल अज़ीज़ बिन तुर्की सुबैई और वज़ीर माहौलियात और माहौलियाती तब्दीली डॉक्टर फालेह बिन नासिर बिन अहमद बिन अली आल थानी ने कतरी फार्म्स के मालिकान के साथ मुलाकात की, जिसके दौरान एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन को बढ़ाने और कुदरती और आबी वसाइल को महफूज रखने के तरीक़ाकार और इस सिलसिले में जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के मुतालिक तबादला ख्याल किया गया। तनाज़ात और इख्तिलाफ़ात को बातचीत के ज़रिए हल करने में कतर के अहम किरदार की एक और मिसाल दोहा में शुरू होने वाले चार्ड अमन मुज़ाकरात हैं। मुज़ाकरात के इफ्तिताही सेशन में चार्ड की अबूरी फ़ौजी काउंसिल और मुसल्लह ग्रुपों के नुमाइंदों ने हिस्सा लिया।
مذاکرات کا مقصد قومی بات چیت کے ذریعے قومی مصالحت تک پہنچنا اور امن و ترقی کی خاطر آزاد اور جمہوری انتخابات کرانا ہے۔ افتتاحی اجلاس میں قطر کے وزیر مملکت برائے امور خارجہ جناب سلطان بن سعد المریخی، چاڈ کی عبوری حکومت کے وزیر اعظم جناب باہیمی باداکی البرٹ، لیبیا کی وزیر خارجہ محترمہ نجلہ المنقوش، افریقی یونین کے صدر جناب موسیٰ فکی محمد اور دہشت گردی کی روک تھام اور تنازعات میں ثالثی کے لیے قطری وزیر خارجہ کے ایلچی ڈاکٹر مطلق بن ماجد القحطانی، متعدد اعلیٰ حکام، سفارتکار اور علاقائی اور بین الاقوامی اداروں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ افتتاحی سیشن سے خطاب کرتے ہوئے وزیر مملکت برائے امور خارجہ نے کہا کہ قطر ان مذاکرات کو کامیاب بنانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ وزیر مملکت برائے امور خارجہ جناب سلطان بن سعد المریخی کے ساتھ ملک کے دورے پر آئے ہوئے سری لنکا کے وزیر مملکت برائے ہوابازی جناب DV شناکا نے ملاقات کی، جس کے دوران دونوں ملکوں کے درمیان قائم تعاون پر مبنی تعلقات کا جائزہ لیا گیا۔ ترکی کے شہر انطالیہ میں منعقدہ دوسرے سفارتی فورم کے موقع پر معاون وزیر خارجہ محترمہ لولوا بنت راشد الخاطر نے ترکی کے وزیر خارجہ کے نائبین جناب یاؤس سلیم کیران اور جناب سیدات اونل کے ساتھ الگ الگ ملاقات کی، جس کے دوران دو طرفہ تعلقات اور ان کو مستحکم کرنے کے ذرائع کے علاوہ افغانستان کی صورتحال، بالخصوص وہاں اسکولوں اور تعلیم کے مسائل، یوکرین میں انسانی امداد کی ترسیل اور شام کے حالات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یوکرین کے صدر جناب ولودیمیر زیلنسکی نے نیٹو سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ان کے ملک کی فضاؤں کو نو فلائی زون قرار دے۔ انہوں نے کہا کہ ایسا نہ کرنے سے روس نیٹو کے ممبر ملکوں پر حملہ کرے گا۔ ادھر وائٹ ہاؤس نے ایک بیان میں کہا کہ امریکی صدر جو بائیڈن اور فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے ایک ٹیلی فون کال کے دوران اس امر پر اتفاق رائے کا اظہار کیا ہے کہ یوکرین پر حملے کی پاداش میں روس کا احتساب کیا جائے گا۔ دونوں صدور نے یوکرین کی حکومت اور عوام کی سپورٹ جاری رکھنے پر بھی اتفاق کیا۔ روس نے کہا ہے کہ یوکرین میں جنگ روکنے کے متعلق جاری مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے۔ واضح رہے کہ اس لڑائی کو 2 ہفتے سے زیادہ گزر چکے ہیں۔ روسی مذاکرات کاروں کے وفد میں شامل جناب لیونید سلوسکی نے کہا ہے کہ کئی راؤنڈز کی بات چیت کے بعد بڑا بریک تھرو ہوا ہے۔ یہ مذاکرات پڑوسی ملک بیلاروس کی سرحد پر ہو رہے ہیں۔ اسی دوران روس کے صدر جناب ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ بات چیت میں کچھ مثبت تبدیلیاں روزانہ کی بنیاد پر دیکھی جا رہی ہیں۔ یوکرین کے وزیر خارجہ جناب ڈمیٹری کولیبا نے کہا ہے کہ انہوں نے ٹیلی فون پر امریکی وزیر خارجہ جناب اینتھونی بلنکن کے ساتھ بات چیت کی ہے، جس کے دوران اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ روسی جارحیت کو روکنے اور اس کے جرائم کی پاداش میں اس کا احتساب کرنے کے لیے ابھی مزید کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یوکرین کے وزیر خارجہ نے سوال اٹھایا کہ آخر روسی ہتھیاروں کا مقابلہ کرنے کے لیے یوکرین کو جنگی جہاز کیوں نہیں دیے جا رہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی اور جمہوریہ گینی بساؤ کے صدر کے درمیان دیوان امیری میں باضابطہ مذاکرات ہوئے۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ آج ماسکو کا دورہ کر رہے ہیں، جس کے دوران یوکرین روس جنگ کی تازہ صورتحال اور اس مسئلے کو پرامن طریقوں سے حل کرنے کے امکانات پر غور کیا جائے گا۔ قطر نے کہا ہے کہ وہ چاڈ امن مذاکرات کو کامیاب بنانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گا۔ یوکرین میں روس کی فوجی کارروائیاں جاری ہیں اور خبریں آ رہی ہیں کہ 2 طرفہ مذاکرات میں بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون محمد حسن سودانی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔
Preview